तो मुल्क में यूनिफॉर्म सिविल कोड के निफाज की कोशिशें जारी हैं और इसके लिए सरकार कोशिश भी कर रही है। इस बारे में लॉ कमीशन ने यूसीसी पर जवाब मांगा था। इसके बाद ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने लॉ कमीशन को अपना तफसीली जवाब भेजा है। इस मीटिंग में 3 तलाक, हलाला, मुस्लिम लड़कियों की शादी की उम्र और वालिद की प्रॉपर्टी में खवातीन के हिस्से पर चर्चा की गई। हालांकि मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का कहना है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड से मुल्क का नुकसान ही होगा, फायदा नहीं होगा, क्योंकि हर मजहब के अपने कुछ कायदे कानून हैं जिनको ना तो बदला जा सकता है ना ही खत्म किया जा सकता है। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के तर्जुमान सैयद कासिम रसूल इलियासी ने बताया कि मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के डेलीगेशन की एक लंबी बातचीत लॉ कमीशन से हुई है। हमने अपनी सभी बातें रखी हैं। लॉ कमीशन का कुछ बातों को लेकर वजाहत चाहिए थी, जिसको हमने उनके सामने रखा है। यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर लगातार बैठकों का दौर जारी है। इसी मसले पर लॉ कमीशन से मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का एक डेलीगेशन मुलाकात की है। उसने क्या कुछ रहा उस मुलाकात में, मेरे साथ ज़्यादा बातचीत करने के लिए मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के प्रवक्ता सैयद कासिम रसूल इलियास साहब मौजूद हैं। कासिम साहब, कल आप लोगों ने मुलाकात की है लॉ कमीशन से, किस तरीके की मुलाकात थी और क्या कुछ रहा उसमें? देखिए, हम लोगों ने लॉ कमीशन ने जब ओपिनियन मांगा था तो मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड तरफ से बहुत तफसीली ड्राफ्ट जमा किया गया था। उसके बाद अलबत्ता एक ख़त ये भी लिखा गया था कि ये ड्राफ्ट तो हम भेज रहे हैं, लेकिन हम चाहते हैं कि एक पर्सनल मुलाकात होनी चाहिए। तो लॉ कमीशन ने हमको इन्फॉर्म किया कि भाई फ़लाँ तारीख को, यानी कल, आप लोग तशरीफ़ लाइए, हम बात करेंगे। तो कल हम लोग पहुँचे थे, 11 साढ़े 11 बजे हमारा मुलाकात हुई। पूरा कमीशन मौजूद था, उसके चेयरमैन अवस्थी साहब भी थे और बाकी सब लोग भी थे। और हमने बहुत तफसील से ये बताया कि हमारे लिए लॉ कमीशन, हमारे लिए जो है वो यूनिफॉर्म सिविल कोड क्यों काबिल कबूल नहीं है। इस मुलाकात में पहली बात तो हमने ये कही कि मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब ने तफसील से ये बताया कि शरीयत के कानून में क्यों मुदाखलत नहीं हो सकती। मौलाना ने ये बात कही कि देखिए, हमारा जो कानून है, कानून शरीयत, उसके 2 हिस्से हैं। एक हिस्सा वो है जो कुरान सुन्नत से मबसूत है, तो जो कुरान सुन्नत से जो चीज़ें मनसूस हैं उन चीज़ों पर तो हम कोई भी तब्दीली, इफ बट नहीं है उसमें। हाँ, कोई इफ बट नहीं है, हम खुद उसमें कोई तब्दीली करने के मजाज नहीं है। और दूसरी बात हमने ये कही कि अलबत्ता जो इज्तिहादी मामलात हैं उसमें हालात की मुनासबत से तब्दीली होती रही है, पहले भी और आइंदा भी होती रहेगी, लेकिन ये उलमाए कराम का काम है कि वो कुरान सुन्नत की रोशनी में नए हालात के मुताबिक इज्तिहाद करें, हालात के साथ। हाँ, अलबत्ता ये बात कि जो लॉ कमीशन की तरफ से जो बातें आई हैं उससे 2-3 बातें निकल कर सामने आती है। पहली बात तो ये है कि वो शादी की उम्र को लेकर ये बात जानना चाहते थे कि मुस्लिम इस्लाम ने शादी की क्या उम्र प्रेस्क्राइब की है। हमने ये बात कही, बात चीज़ें ऐसी हैं जिसमें इस्लाह माशरा की ज़रूरत है, माशरे की इस्लाह की ज़रूरत है। उसमें कानून के ज़रिए से कोई बदलाव नहीं लाया जा सकता है। दुनिया में कहीं भी ऐसा नहीं हो कानून आ गया तो कानून से बदलाव आ जाएगा। असल चीज़ होती है माशरे के अंदर लोगों को परस्यू करके, इस्लाह करके चीज़ें आती है। तीसरी बात उनके तरफ से ये आई निकल कर के मुता मैरिज और हलाला। हमने बात कही कि दोनों चीज़ें डिस्टिंक्ट हैं, मुस्लिम माशरे के अंदर नहीं पाई जाती। मुता मैरिज अब तकरीबन ख़त्म हो गई है, शिया कम्युनिटी में उसकी इजाज़त है, लेकिन वो अब वो तकरीबन ख़त्म हो गई है। इस तरह हलाला का जो तरीक़ा समाज में नज़र आता है वो तरीक़े की इजाज़त इस्लाम ने नहीं दी है। चौथी बात ये कही है, उन्होंने कहा कि जो विरासत में उन्होंने ये बात कही कि आपके यहाँ सनफ़ी मसावत नहीं है। तो इस पर हमारा मुनीसा बुशरा अब्दी साहिबा ने ये कहा कि देखिए, इस्लाम ने औरत को एम्पावर किया है और घर चलाने की पूरी जिम्मेदारी मर्द पर डाली है, औरत पर नहीं डाली है। इसलिए औरत को बाप की जायदाद में आधा हिस्सा मिलता है, लेकिन सिर्फ बाप की जायदाद नहीं, उसको शौहर की जायदाद से भी मिलता है, उसके बेटे की जायदाद से भी मिलता है, उसके भाई की जायदाद से भी मिलता है। तो उसको हर तरह से हिस्सा मिलता है, हर जगह से हिस्सा मिलता है। इस्लाम का बुनियाद जो है वो जस्टिस पर है, इंसाफ पर है। इस्लाम की बुनियाद ये इस तरह की आर्टिफिशियल मसावत पर नहीं है। तो बहरहाल हमारी तरफ से बातें पूरी तरह से उनके सामने रख दी गई हैं और हमने ये बात कही कि देखिए, मुसलमान कोई भी हो, मुसलमान जो प्रैक्टिसिंग मुस्लिम हो, वो कोई ऐसी बात नहीं मान सकेगा, चाहे वो हुकूमत की तरफ से आए या कानून साजी ज़रिए से आए, जो शरीयत से बराह रास्त मुतसादिम हो, जो शरीयत से टकराती हो। ऐसी कोई बात हमारे लिए काबिल कबूल नहीं हो कि भाई मसला, जब आप एक तरह से ट्राइबल्स को एग्जेम्प्ट कर रहे हैं, जो सुशील मोदी का जवाब था उसमें उन्होंने कहा था हम ट्राइबल्स को एग्जेम्प्ट कर देंगे और ईसाइयों को एग्जेम्प्ट कर देंगे।
تو ہماری طرف سے یہ سوال کیا گیا کہ جب آپ ٹرائبلس کو ایگزام کر رہے ہیں، عیسائی کو ایگزام کر رہے ہیں، تو مسلمانوں کو کیوں نہیں آپ ایگزام کرتے ہیں؟ تو ایسا لگ رہا ہے کہ آپ مسلمانوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. تو یہ تو جو ہمارا دستور میں جو آرٹیکل 44 ہے وہ تو یہ کہتا ہے پورے ملک میں یکساں طور پہ نافذ ہوگا. تو جب آپ نارتھ ایسٹ کو ایکسکلوڈ کر دیں گے تو وہ پورے ملک میں والی بات تو پوری نہیں ہو سکتی ہے. تو یہ بات صحیح نہیں ہے. تو جب آپ دوسروں کو ایگزام کریں، ہم کو بھی ایگزام کیجیے، ہماری مجبوری ہے، ہم شریعت میں کوئی مداخلت نہیں برداشت کریں گے. دوسری بات انہوں نے یہ اشور کرنے کی کوشش کی کہ ہم کوئی ایسی بات سجیسٹ نہیں کرنے جا رہے ہیں جو آپ کے مسلمہ اصولوں کے خلاف ہو. لیکن جب وہ یہ کہتے ہیں کہ شادی کی عمر اور بیوی کو ترکے میں برابر کا حصہ، یا طلاق کے بارے میں یہ بات کہ عدالت کے ذریعے سے طلاق ہو، تو یہ چیزیں تو ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہو سکتی. ایک انہوں نے یہ بات کہی کہ ہم تو صرف سمجھنے کے لیے ہم نے یہ میٹنگ رکھی ہے، آپ سے ہم سمجھنا چاہتے ہیں، اور ہم کیا کریں گے کیا نہیں کریں گے ہم آپ کو یہ بتا نہیں سکتے. یہ تو ہمیں حکومت کو دینا ہے جو کرنا ہے. البتہ جو انہوں نے سوالات کیے اس سے ہمیں یہ لگا کہ 3-4 باتیں ایسی ہیں جس میں ان کو غلط فہمی ہے، اور وہی باتوں کو شاید ایسا لگتا ہے کہ وہ لوگ اپنے اس کا حصہ بنائیں گے. ایک بات تو انہوں نے شادی کی ایج پر کہی، دوسری بات متا میرج پر کہی، تیسری بات حلالہ پہ کہی، چوتھی بات جو ہے وہ عورتوں کے پراپرٹی رائٹس پہ کہی. یہ 4 باتیں انہوں نے متعین طور پہ پوچھی ہمارے سے. ایک بات جو ان کی گفتگو سے جھلکتی تھی کہ وہ طلاق کا جو طریقہ ہے اس کے سلسلے میں بھی شاید ان کو کچھ وہ ہے. بہرحال مگر ہم نے یہ بات کہی کہ دیکھیے، پہلی بات تو یہ کہ یونیفارمٹی کی جو بات آپ کہتے ہیں کہ پورے ملک میں یونیفارم قانون ہونا چاہیے، تو دستور ہند بھی یونیفارم نہیں ہے. اس میں آرٹیکل 14 میں یعنی سب کو برابری کا درجہ دیا گیا، لیکن جب آپ آرٹیکل 16 اور 15 کو دیکھیں گے تو اس میں ریزرویشن کی بات کہی گئی ہے، کچھ طبقات کو ریزرویشن کی بات کہی گئی ہے. اس کا مطلب یہ کہ ہمارے ملک میں جو ڈائیورسٹی ہے، جو تنوع ہے، جو تفریق ہے، اس کا لحاظ دستور میں رکھا گیا ہے. ہماری طرف سے یہ سوال بھی اٹھایا گیا کہ ہندو انڈیوائڈڈ فیملی کا جو قانون ہے، وہ ہندوؤں کو جو فائدہ پہنچایا گیا اس کے ذریعے سے، اس میں اس کے تو ٹیکس کے بہت لاس ہوتا ہے ہمارا ملک میں. تو آپ اس کو تو الاؤ کرتے ہیں، ایک اسپیشل اسٹیٹس دیتے ہیں، تو کیا آپ اس کو ختم کریں گے یا سب پہ لاگو کریں گے ہندو انڈیوائڈڈ فیملی کا قانون؟ تو انہوں نے کہا بھائی دیکھیے ہم تو اس معاملات میں انٹرفیئر نہیں کریں گے جو ٹیکسیشن کے معاملات ہیں. پھر تیسری بات ہم نے کہی کہ بھئی آپ اگر کوئی چیز لانے میں کا اصرار ہے، آپ کو کوئی چیز کرنا چاہتے ہیں، تو آپ پاس میں اعداد و شمار کیا ہے. بھائی کوئی بھی کام کرنا ہوتا ہے تو اسٹیٹسٹکس اور ڈاٹا جو ہے وہ بہت اہمیت رکھتا ہے. تو انہوں نے کہا بھئی آپ ہم سے پوچھنے کے مجاز نہیں ہیں ہمارے پاس ڈاٹا کیا ہے کیا نہیں ہے. تو ہم نے کہا کس آدھار پہ یہ کر رہے ہیں اس کا کوئی بیس نہیں تیار کیا ہے. نہیں انہوں نے. لیکن ہم نے یہ بات جب کہی تو ہم نے یہ بات کہی بھئی ٹرانسپیرنسی ہے. یہ انہوں نے کہا بھئی آپ حکومت کو ہم بتائیں گے. آپ کو کیوں بتائیں؟ ہم نے کہا بھئی حکومت تو ہمارے ذریعے سے بنتی ہے، عوام کے سامنے ٹرانسپیرنسی ہونی چاہیے. ہم تو عوام کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، تو اس لیے ہم جاننا چاہتے ہیں کہ کون سا اعداد و شمار ہے، ڈاٹا ہے، جس کے بنیاد پر آپ کوئی فیصلہ کرنے جا رہے ہیں، تو معلوم ہونا چاہیے نا. تو بہرحال بہت ساری باتیں ہماری طرف سے کہی گئی ہیں. اب دیکھنا یہ کہ لا کمیشن کیا فیصلہ کرتا ہے. ظاہر ہے کہ لا کمیشن جو بھی فیصلہ کرے گا وہ حکومت کو سونپے گا. دیکھیے میرا اندازہ یہ ہے کہ ایک ایشو یہ ہے کہ وہ انتخابات میں اس کو کس طرح استعمال کریں، اس سے کتنا فائدہ اٹھائیں، کتنی سوسائٹی کو پولرائز کریں. میرا اندازہ یہ ہے کہ ان کو یہ تو لگ رہا ہے کہ اس سے ہم جس طرح کی توقع رکھتے تھے کہ یونیفارم سول کوڈ سے سوسائٹی پولرائز ہوگی، وہ ایسا ان کو لگ نہیں رہا ہے. اس لیے کہ باقی لوگوں کو تو یہ خیال ہے کہ ہمارے لاء میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی، مداخلت نہیں ہوگی. مسلمانوں نے بھی یہ فیصلہ کیا کہ ہم سڑکیں پر تو نہیں آئیں گے، البتہ ہم جو ہماری بات ہے ہم لاء کمیشن کو کمیونیکیٹ کریں گے، اور جو جتنے ڈیموکریٹک ذریعے ہیں ان سے بات کمیونیکیٹ کریں گے. تو وہ اس سے جو مقصود تھا کہ ہم سوسائٹی میں ڈویژن پیدا کر دیں گے، وہ چیز تو اب تک ہو نہیں پائی ہے. لیکن اس بات کا اندیشہ ہے. ایک پہلو یہ ہے کہ اس سے کیسے انتخابی فائدہ اٹھایا جائے. ظاہر سی بات ہے جس طریقے سے یونیفارم سول کوڈ کو لے کر الگ الگ رائے تھی، لاء کمیشن نے مسلم پرسنل لاء بورڈ کے پورے ڈیلیگیشن کو سنا، اور 3 طلاق کی بات ہو، حلالہ کی بات ہو، مسلم مہیلاؤں کی شادی کی عمر کی بات ہو، ان سبھی چیزوں پر چرچا ہوئی. لیکن حالانکہ اب یہ تصویر صاف نہیں ہو پائی ہے کہ یونیفارم سول کوڈ کی جو رپورٹ سرکار کو سونپی جائے گی وہ کب تک سونپی جائے گی. ویڈیو لسٹ سبھاشش داس کے ساتھ سید مبشر، زی میڈیا، دلی.